ग्राउंड में मरकज़ी जुलूस के हवाले से इमामिया स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से एक ट्रेनिंग का इनका मुनक़्क़द किया गया है। इसके हवाले से हम इनके सीनियर बरदरान और आईएसओ के सदर से इनके हवाले से पूछे जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सोहराब भाई, आज के ट्रेनिंग के हवाले से आप हमारे नाज़रीन को बता दें। जी अफजल भाई, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर जनाब शहीद क़ायद अल्लामा आरिफ हुसैन अल हुसैनी कहते हैं कि करबला जो है ना हमारी दरसगाह है। तो मैं इसी से स्टार्ट लेना चाहूँगा कि आज का जो यहाँ पे जो इमामिया स्काउट्स जो कैंप था, इसका जो बेसिक जो मकसद था वो हमारे जो अज़ादार है, जो 10 मुहर्रमुल हराम को यहाँ से जो जुलूस निकलेंगे उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनकी सिक्योरिटी के हवाले से था। और जहाँ तक बात है आपने कि यहाँ का जो इसके अलावा जो मकसद है यहाँ बेसिकली यही था, क्योंकि जो इमामिया स्काउट है आप देखते हैं कि पूरे पाकिस्तान में वो अज़ादार है, जितने भी अज़ादार हैं और जुलूस है, अज़ा है, उनकी तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा आगे कदम बढ़ाते हुए रहते हैं और इंशाल्लाह आगे भी रहेंगे। इसी तरह यहाँ पर भी चूँकि यहाँ मरकज़ी जो जुलूस है डम्बदास से जो निकलते हैं और शबीह क़त्लगाह, बल्कि अभी ऊपर गोंधार तक, थारबाला तक जाते हैं, तो इन सब की जो है ना क़यादत माशाल्लाह से आईएसओ के जो छोटे छोटे नन्हे जो बच्चे हैं और जो जवान हैं वो जो सीनियर्स हैं वही करते आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह इस साल भी जो इमामिया स्पोर्ट्स हैं, जो नए हमारे जो यहाँ पे स्टूडेंट्स थे, इमामिया जो तलबा थे, उनको हम यहाँ पे ट्रेन करना चाह रहे थे, तो इसलिए हम आज सब यहाँ पे जमा हुए थे। आज के जो ट्रेनिंग के हवाले से आपके ट्रेनर कौन से थे, कौन कौन से बंदे थे जो आपके बच्चों को आपके जो स्पोर्ट्स को ट्रेनिंग दे रहे थे? जी सबसे पहले तो ये बात है कि मैं ये भी कहना चाहूँगा कि कल इंतज़ामिया की जानिब से भी हमें ये कहा गया था कि वो यहाँ पे पुलिस डिपार्टमेंट ने भी कहा था कि उनके अमले कुछ यहाँ पे आएंगे। खैर वो मुख्तलिफ वजूहात की बिना पे दूसरे जगहों पे थे रोंदू के। ओवरऑल हमारे आईएसओ के जो सीनियर ब्रदर है, ब्रदर अज़मत भाई थे यहाँ पे और अखलाक भाई है, और इसके अलावा दीगर यहाँ ब्रदरान मौजूद थे जो कि माशाल्लाह से सिर्फ यहाँ थवार में नहीं बल्कि इस करदू गिलगित से लेके आगे इमामिया स्काउट्स में जो वो हिस्सा लेते रहे हैं, स्काउटिंग में हिस्सा लेते रहे हैं, और यहाँ तक कि कराची तक वो जाके आए हैं। तो वहाँ जो इन्होंने सीखे हैं, तक हम यही चाहते थे कि हम भी वो सीखे। चेकिंग का जो सिस्टम है आपका, जो बाहर से कोई ऐसे शख्स आ जाते हैं जो नामालूम होते हैं, तो उनकी चेकिंग वगैरह के लिए और मुख्तलिफ जो इस हवाले से सिक्योरिटी के हवाले से जो जो चीज़ें थे वो यहाँ आज इन्होंने हमें यहाँ सिखाई। आज के ट्रेनिंग में कितने नौजवानों ने शिरकत की और कहाँ कहाँ से? ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने। इसमें एक बात बताते चले कि हम तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि, क्योंकि रोंदू एक तो आप पता है बैकवर्ड एरियाज़ हैं, तो दूर दराज है सारे जगह, लेकिन उसके बावजूद भी इमाम का इनके साथ जो है ना मोहब्बत है या इनके खुलूस के हिले कि ये लशिथां से लेके तिरको से हमारे पास, हारदस से, नवशहर से, मेहंदी से, थवार बाला, थवार पाइन, माइन पा, यर का पास, यहाँ पा, मैं कितनों का नाम लूँ, माशाल्लाह से हमारे जो बेसिक जो जगह हैं उन सब से आए हैं। इन सब से इंशाल्लाह ये सारे जो यहाँ पे जवानान आए थे, ये मरकज़ी जुलूस में भी इंशाल्लाह जुलूस के तहफ़्फ़ुज़ के लिए शाना बशाना खड़े रहेंगे। और तकरीबन हमारे पास आज यहाँ पे 80 से 90 बल्कि 100 तक मैं कह सकता हूँ, 100 तक यहाँ पे आए थे। क्योंकि ये हमारे जो जुलूस है ना, मरकज़ी जुलूस है रोंदू के, इसमें बहुत ज़्यादा बंदे होते हैं, पुलिस के पास इतनी नफरी नहीं है। क्या आपके पास ऐसे अफराद, वॉलंटियर्स, रज़ाकार मौजूद है कि पूरी जुलूस को कवर कर सके? बिल्कुल, आपने बेहतरीन सवाल किया है। ये चूँकि इस हवाले से मैं इंतज़ामिया से भी कहना चाहूँगा, क्योंकि पॉपुलेशन देखिए बढ़ता जा रहा है, आबादी को देख के इनको भी चाहिए कि जो अमले हैं पुलिस के उसको बढ़ाएं। इंतज़ामिया जितना हो सके, जिस तरह शहरों में सिक्योरिटी फराहम करते हैं, ये नहीं होने की वो है, बराबर है। चूँकि आप देखते हैं शायद इनके पास हो 10 तक हो या 11 तक हो, तो ये कुछ नहीं हो सकते हैं। जहाँ 75,000 की आबादी हो और वहाँ पे ये मरकज़ी जुलूस है, वो भी मेन रोड पे होते हैं, तो इसके लिए है। तो लेकिन माशाल्लाह से इमामिया जो स्टूडेंट्स हैं वो हमेशा से स्काउटिंग करते आ रहे हैं, और इंशाल्लाह इस बार भी जो हमारे इमामिया स्काउट्स हैं वो हमेशा आगे कदम बढ़ाते रहेंगे। जो हमारे जो मरकज़ी जुलूस है वो मरकज़ इमाम बारगाह नमराज से बरामद होता है, और जेएसआर रोड पर उसकी तकरीबन 2 से 3 घंटा वहाँ पर होते हैं। एक सिक्योरिटी थ्रेट भी होते हैं क्योंकि ये जेएसआर रोड पे चलते हैं। तो मरकज़ आपकी तरफ से एसडीपीओ या इंतज़ामिया की तरफ से ऐसे कोई इक़दाम किए कि कोई इशू बताया कि यहाँ पे आपने ज़्यादा सिक्योरिटी करना है, इन जगहों पे कोई थ्रेट वाली जगह पे कोई बता दिया आपको कोई? बहुत, बल्कि आप सारे सवाल एक से एक अच्छा कर रहे हो, ये इंपॉर्टेंट सवाल है।
دیکھیں اس حوالے سے تو ایک تو انتظامیہ کو ویسے ایکٹیو رہنا چاہیے. خیر ہم تو وہ نہ بھی آئیں, ہم شروع سے کرتے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں. اصل میں انتظامیہ کو چاہیے. ایس ڈی پی او صاحب اس دن وہاں پہ تشریف لائے تھے تقریباً 2 محرم کو تھوار پائن میں مرکزی امام بارگاہ. تو وہاں پہ ہمیں خوشی ہوئی کیونکہ اس سے پہلے کبھی کوئی میں نے تو نہیں دیکھا تھا کہ وہ شروع سے ہی جو ہے نا اس طرح تھوڑا سختی کرے اور سیکیورٹی کے حوالے سے دیکھے. خیر انہوں نے بھی یہ شکایت کی کہ ان کے پاس ہم آنا بچانا کھڑے ہو جائیں تاکہ جتنا ہو سکے ہم سیکیورٹی کے حوالے سے ہمیں کوئی ایشو نہ ہو. تو ہم نے بھی کہا تھا, یقین دہانی کرائے تھے کہ ان کو کہ جتنا ہمارے پاس والنٹیئرس ہیں, امامیہ اسکواڈس ہیں, وہ سیکیورٹی کے لیے انشاءاللہ وہ ابھی بھی ہے. ابھی بھی دوپہر کو جو مجلس ہوتے ہیں شام کو, ان کے لیے بھی ہم جو ہے نا 2 بندے ہر جگہ پہ ہم نے مختص کیے ہیں. کیا پولیس کی طرف سے انتظامیہ کی طرف سے کوئی ایسے یقین دہانی کی جو عام روٹین میں جو پولیس ہوتے ہیں اس کے علاوہ ہٹ کے 10 محرم کے دن نفری بیچ دیں گے, یا اسی نارمل کے حساب سے بندے وہاں پہ ہوں گے جو عام طور پر ہمارے جو مرکزی تھانہ تھار میں ہوتے ہیں وہی بندے ڈیوٹی کریں گے, یا وہاں سے جی بی سی کوڈس کے حوالے سے یا رینجرس کے حوالے سے یا کوئی دوسرے ڈسٹرکٹ سے کوئی پولیس لائیں گے؟ بالکل. اصل میں یہ سوال تو آپ کو انتظامیہ کو اور پولیس ڈپارٹمنٹ والوں کو کرنا چاہیے, چونکہ ہو سکتے ہیں یہ لوگ مطلب 10 محرم سے پہلے یہ لوگ لائیں, اگر آج نہیں لائیں تو, اور لانا بھی چاہیے چونکہ اصلی ذمہ داری تو یہی ہے. پولیس ہمیں جو ہے نا تحفظ فراہم کرتے ہیں. اگرچہ ان کے پاس نہیں ہے تب بھی, ورنہ اگر ان کو چاہیے کہ اسی طرح گاؤں لیول پہ یا مختلف کمیونٹی لیول پہ جائیں اور ان سے جو ہے نا والنٹیئرس لائیں, جس طرح امامیہ اسٹوڈنٹس ہمیشہ کرتے آ رہے ہیں. لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ لوگ اس طرح باہر سے بھی بندے لائیں, لیکن امید کرتے ہیں کچھ چاہیے لائے بھی ہوں گے. اس حوالے سے میں کلیئر تو نہیں کہہ سکتے, اس لیے میں نے کہا کہ آپ یہ سوال آپ ان سے ہی بہتر کر سکتے ہیں. لیکن ہمیں امید ہے اس بار جو ایس ڈی پی او صاحب ادھر آئے تھے ان سے ہمیں کافی یہ محسوس ہو رہا تھا کہ اس بار یہ لوگ تھوڑا ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. تو ہمیں امید بھی ہے یہ جتنا آئیں گے ہم تو ہمیشہ سے ان کے ساتھ انشاءاللہ کھڑے ہوں گے, اور بالخصوص سیکیورٹی کے حوالے سے امامیہ اسکواڈ جو ہے ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. انتظامیہ اور پولیس آپ کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں؟ جی وہ بھی یقیناً تعاون کر رہے ہیں, چونکہ اور ان کی ذمہ داری بھی یہی ہے. اولین ذمہ داری تو ان کی ہے ہمیں تحفظ دینا, لیکن ہم امامیہ اسٹوڈنٹس کا بھی یہی مقصد ہے. اور دیکھیں یہ مزے کی بات یہ ہے, دونوں کا جب ایک مقصد ہو تو میرے خیال میں چاہے پولیس ڈپارٹمنٹ ہو, انتظامیہ ہو, دوسرا ہو, تیسرا ہو, سب کو اس مقصد ہے یہاں امن و امان قائم رہے اور ہمارے معاشرے میں ایک امن کا پیغام جائے یہاں سے. اور امامیہ اسٹوڈنٹس بھی اس حوالے سے ہم نے ان کو آگاہ کیا. آج کا یہاں ٹریننگ دینے کا بھی مقصد یہ تھا کہ ہم صرف دکھاوے کے لیے لڑائی جھگڑے یا کسی کو روکنا ہمارا مقصد نہیں. ہمارا مقصد ہے آزاداری ایک امن و امان کے ذریعے ختم ہو جائے, اختتام پذیر ہو اور لوگوں کو ایک میسیج جائے. اور اس حوالے سے ہمارا بھی مقصد یہ ہے, انتظامیہ کا بھی ہے. تو یقیناً ان سب میں ہم سب کو مل کے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. مرکزی جلوس کو سیکیورٹی فراہم کرنا ہماری قانون نافذ کرنے والے اداروں انتظامیہ کا ہے, لیکن آج آپ لوگوں نے یہ ٹریننگ کیا, کیا یہاں کے ان کے نمائندہ اگر ان کا سربراہ نہیں آ سکتے تو کوئی ٹرینر نہیں آ سکتے تھے؟ کیا ان کو نظر انداز کیا ہے یا ان کے کوئی وجوہات؟ بالکل, یہ اس دن ایس ڈی پی او صاحب نے ہم سے وعدہ بھی کیا تھا کہ وہ اسسٹنٹ کمشنر صاحب کو لے کے وہ خود آئیں گے. اس لیے میں نے کہا یہاں تیرکو سے, لجیتھان سے, ہاردس سے, ہربوٹ سے, نواں شہر, مہندی, یہاں ہر جگہ سے جو ہمارے جو اسکواڈس ہیں جو مطلب ایکٹیو ہیں, ہم نے ان کو بلایا تھا. لیکن افسوس کی بات ہے کہ یہاں پہ تو مجھے لگتا ہے ان کا تو کوئی دلچسپی نہیں ہے, ورنہ ایسے جب والنٹیئرس ان کو ملتے ہیں, یہاں پلیٹ فارم یہاں پہ فراہم کیے تو ان کو یقیناً یہاں پہ آنا چاہیے تھا. لیکن نہیں آئے, ہو سکتے ہیں کوئی وجوہات ہو, اس پہ تو میں کوئی بات نہیں کروں گا. لیکن کہنے کا مطلب ان کو چاہیے تھا کہ وہاں یہاں پہ آئیں, ان کی حوصلہ افزائی ہو, اور ورنہ ہمیں یہی امید ہے کہ وہ انشاءاللہ کسی دوسرے جگہ پہ بھی گئے ہیں تو یہ محرم میں سیکیورٹی کے حوالے سے مصروفیات ہوں گے, شاید اس لیے شاید نہیں آئے. لیکن آج یہاں پہ کوئی نہیں آیا. آپ آخر میں اپنے ناظرین کو جو محرم آتے ہیں, آپ کے دوست والوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں آزادانہ حسین کو؟ ہاں بہترین, یہ آپ نے اچھا سوال کیا, اور اس حوالے سے میں تمام سننے والوں کو یہ پیغام دوں گا کہ امامیہ اسکواڈس اگر ہر جلوس کے آگے کھڑے رہتے ہیں تو یقیناً آپ لوگوں کے ہی تحفظ کے لیے آپ کے شانہ بشانہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے شانہ بشانہ آگے رہتے ہیں. اور ان کا میں ایک ہی مقصد ہے کہ امن و امان طریقے سے ایک منظم مینجمنٹ کے ساتھ جلوس اختتام پذیر ہو. تو اس میں ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں کہ کوئی ہمارے ساتھ بدماشی کرتے ہیں, کوئی بحث بھی ہو جاتے ہیں, لیکن ہماری یہی گزارش ہے, میرے یہی پیغام ہے ان سب کو کہ ہم سب کا مقصد ہے کہ اس آزاداری کو ایک اچھے انداز میں جو ہے نا اختتام پذیر کریں. لہٰذا میرا تمام جو سننے والے ہیں, آزادار ہیں, مومنین ہیں, جتنے بھی سننے والے ہیں, ان سب سے گزارش ہے کہ آپ لوگ
जुलूस में जो है ना जो इमामिया स्कोट्स है, यकीनन आप लोगों को भी चाहिए कि इनके साथ दे दें, ताकि आपका साथ देने से ही ये अमन व अमान बरकरार रह सकते हैं। और अमन व अमान बरकरार रहने से ही हमारा ये प्यारा सा जो हमारा ये विलेज है ये और भी खूबसूरत लगेगा, लोगों को अच्छा पैगाम जाएगा। तो इसमें आप लोगों को भी चाहिए कि आप लोग जितना हो सके इमामिया स्कोट्स के साथ दें और इनकी हौसला अफजाई करें। जी बहुत शुक्रिया। सीनियर रहनुमा प्रेसिडेंट अलहादी यूनिट के रहनुमा सोहराब अली ज़ाकिर जो कि अपने ख्यालात के इज़हार कर रहे थे। ये बताएं, उनका पैगाम ये है कि इमाम हुसैन का जो मेन मकसद है जो कि अमन व अमान कायम करना है। ISO के जो जवान हैं इनका भी मकसद है कि एक मुनज़्ज़म तरीके से इस इवेंट को अख्ताम पज़ीर करे। इसके लिए अज़ादारान से मोमिनीन से भी गुजारिश ये कि इस इवेंट्स को, इस अज़ादारान को मुनज़्ज़म तरीके से पहुँचाने के लिए इमामिया स्टूडेंट के नौजवानों के साथ ताउन करें।